नाज़रीन, ग्लोबल मंजरनामे के ऊपर जलजले आ चुके हैं, इतने बड़े बड़े मुआहदे जो है वो किए जा रहे हैं, इतने बड़े बड़े इवेंट्स हो रहे हैं और वेस्टर्न ऑर्डर के खिलाफ सबसे बड़ी तारीख की इन 200 सालों के अंदर तारीख की सबसे बड़ी सफबंदी एशिया, अफ्रीका और ग्लोबल साउथ की जो अकवाम है वो इस वक्त कर चुकी हैं और एक तरह से तबले जंग जो है वो बजाया जा चुका है, क्योंकि इन तमाम अकवाम की जानिब से जो कि मुतासरा अकवाम हैं, जिनमें से बहुत सारी अकवाम वो हैं जो कॉलोनी रही हैं, तो उनकी जानिब से डिक्लेरेशन ऑफ न्यू वर्ल्ड ऑर्डर कर दिया गया है। जी हाँ, इन अकवाम की जानिब से डिक्लेरेशन बाकायदा कर दिया गया है कि हम एक न्यू वर्ल्ड ऑर्डर जो है उसको अब दुनिया में जो है वो लेकर आ रहे हैं। इसके ऊपर हम बात करेंगे और साथ जो है वो गजा में एग्जॉस्टेड इजरायली फौज है अब मजीद दाखिल होने जा रही है गजा सिटी के अंदर और अब वहां पर उनको खौफ यह है कि भारी तादाद में जानी नुकसान इजरायली फौजियों का हो सकता है। और इससे पहले कई बार इजरायली फौज एक एक इलाके में कई मरतबा दाखिल हुई है, लेकिन नतीजा कुछ भी नहीं निकला मिलिटरीली। अब क्या हासिल हो जाएगा, वहां पर गजा सिटी में टनल्स और पूरा जो उनका इंफ्रास्ट्रक्चर वो मौजूद है और रेजिस्टेंस जो है वो भरपूर तैयारी के अंदर है, तो इनको ये खतरा है कि शदीद तरीन कीमत हमें जो है वो चुकानी पड़ सकती है। तो उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। वन आफ्टर अदर मेगा न्यूज है, एक से बढ़कर एक वो वाकयात जो यानी कि दहाइयों में जन्म लेते हैं। आज वो एक एक दिन में ऐसे कई वाकयात हम देख रहे हैं जो दहाइयों में जन्म लेते हैं और मैं वाकयात आपके सामने रखूंगा तो आपको इस बात का अंदाजा भी हो जाएगा। नाज़रीन, एससीओ का जो इजलास है वो तो खत्म हो चुका है। अब ये जो इजलास हर साल इजलास होता है, लेकिन ये जो इजलास था ये रूटीन इजलास से हटकर था, क्योंकि इसमें स्पेसिफिकली जो फोकस किया गया वो न्यू वर्ल्ड ऑर्डर को फोकस किया गया। तो उसका जो डिक्लेरेशन चाइना की जानिब से प्रेजेंट किया गया उसको तमाम नेशंस ने, तमाम मेंबर स्टेट्स ने अडॉप्ट कर लिया है और इस डिक्लेरेशन में यह कहा गया है कि हम न्यू वर्ल्ड ऑर्डर की जो बुनियाद रख रहे हैं और इसके ऊपर तमाम ने एग्री कर लिया, यानी जो इलामिया है उसको सबने अडॉप्ट कर लिया कि हम इसके कमिटेड हैं कि हम न्यू वर्ल्ड ऑर्डर की तरफ बढ़ रहे हैं। एससीओ लीडर्स अडॉप्ट तियानजान डिक्लेरेशन। तियानजान जहां पर ये हुआ है तो डिक्लेरेशन सिग्नल पुश फॉर मल्टीपोलैरिटी। एससीओ लीडर जो है उन्होंने अडॉप्ट कर लिया डिक्लेरेशन को, एलामिया के ऊपर मुत्तफिक हो गए हैं और प्लेज किया है सिक्योरिटी, इकोनॉमी और एनर्जी का डीपर कॉपरेशन एंड रिजेक्ट किया है वेस्टर्न सैंक्शंस को और प्रमोटिंग अ मल्टीपोलर ग्लोबल ऑर्डर। इसके ऊपर तमाम अकवाम जो है वो उन्होंने अपनी कमिटमेंट शो कर दी है कि अब हमारी ये कॉमन गोल है, अब ये हमारी कॉमन डेस्टिनेशन है और अब ये हमारी कॉमन वॉर है। बड़ी गैर मामूली बात है, यानी कि सबने इस बात को एग्री कर लिया कि वेस्टर्न उनके खिलाफ जो सैंक्शंस हैं, जो उनकी पॉलिसीज हैं, हम उसके खिलाफ खड़े हैं और दुनिया को मल्टीपोलर वर्ल्ड ऑर्डर की तरफ जो लेकर जा रहे हैं। तो ये डिक्लेरेशन ऑफ वॉर है। वो कैसे है, क्योंकि अब ये यानी चाइना की सरपरस्ती में तमाम नेशंस है वो ये ऐलान कर रहे हैं कि वो वेस्ट के इक्तदार को नहीं मानते हैं, वो अमेरिका के इक्तदार को नहीं मानते। ये इससे बड़ा डिक्लेरेशन ऑफ वॉर क्या होगा, ठीक है ना। यानी अब ये एस्टिमेट या तजिए तो नहीं है, अब तो उन्होंने ऐलान कर दिया कि हम आपकी ताकत को, हम आपके इक्तदार को नहीं मानते। तो जाहिर है कि वो भी खामोश नहीं बैठे रहेंगे, तो वो भी अपनी पूरी ताकत के साथ आएंगे। तो ये सबसे बड़ी सबबंदी है जो उनके खिलाफ हुई है, क्योंकि उस ऑर्डर ने दुनिया को दिया कुछ नहीं है। आप एक एक मुल्क की तारीख अगर उठाकर देखते हैं, और इस वक्त तो सबसे बड़ी मिसाल गजा हमारे सामने है, ये वेस्टर्न वर्ल्ड ऑर्डर ही का नतीजा ना। उन्हीं की अदालतें अगर फैसला दे भी दें तो भी इंप्लीमेंट नहीं हो रहा इसराइल के ऊपर। इसराइल के ऊपर एक सैंक्शन तक नहीं लग रही। जो रूल्स उन्होंने खुद बनाए थे वो इसराइल के ऊपर अप्लाई नहीं होते। जेनोसाइड यूएन कह रहा है कि ये हो रही है, वो कुछ भी नहीं कर रहे हैं। तो ये वेस्टर्न वर्ल्ड ऑर्डर ही का नतीजा ना जो कुछ हम फलस्तीन में देख रहे हैं, और इससे पहले एक एक मुल्क की तारीख उठाकर देखें क्या कुछ होता रहा है। तो इसलिए ये कौमें तो मजबूरन अब इकट्ठी हो गई हैं और ये सबसे बड़ी सबबंदी है, और वो भी अपनी पूरी ताकत के साथ आएंगे। तो अगर ये तमाम अकवाम मजीद आगे बढ़ती हैं और इसमें कामयाब हो जाती हैं तो ये इंसानियत के लिए बहुत बहुत बड़ा लम्हा होगा। और लेकिन इसमें यह बात भी तय है कि हम जंगों से होकर गुजरेंगे। ये कोई पीसफुल ट्रांसफर तो होगा नहीं कि अमेरिका कहेगा कि ठीक है अब मल्टीपोलर वर्ल्ड ऑर्डर जब वो बन जाए। पीसफुल ट्रांसफर तो होने वाला नहीं है, इसलिए वो भरपूर ताकत के साथ आएंगे। ऑलरेडी आ चुके हैं। गजा में जो ताकत वो इस्तेमाल कर रहे हैं वो इसी का एक मुजाहरा है। अब गजा की लड़ाई बराह रास्त लिंक है इस नए ऑर्डर की लड़ाई के साथ। वेनेजुएला की, ईरान की, ये सारी लड़ाइयां जो आपस में कनेक्टेड हैं, और जो यूक्रेन की जंग है वो भी एक बहुत बड़ा थिएटर है। लेकिन ये बिल्कुल गैर मामूली बात है और ये बिल्कुल डिक्लेरेशन ऑफ वॉर है कि अब वो खुलकर ये कह रहे हैं। जो सोवियत यूनियन के खिलाफ जंग चल रही थी वो भी तो यही थी ना, उसमें चीजें खुलकर थी कि सोवियत यूनियन उस ऑर्डर को नहीं मान रहा था और वो अपना ऑर्डर जो है वो शेप कर रहे थे। तो यहां पर भी एक काइंड ऑफ कोल्ड वॉर समझ लें कि वो शुरू हो चुकी है, ठीक है ना। यानी अब चाइना ने अनाउंस कर दिया कि हम अब इसमें खुलकर खड़े हैं और तमाम नेशंस के साथ जब वो खड़े हैं। अच्छा, तो एक बात ये हो गई। दूसरी बात ये है कि किम जोंग अन जो है वो चाइना पहुंच चुके हैं और आज विक्ट्री परेड होने जा रही है। बहुत बड़े मनाज़र आज आपको देखने को मिलेंगे और किम जोंग अन जो हैं वो इसके अंदर जो है शरीक हो रहे हैं। और ये 1959 के बाद कोई कोरियन लीडर है
جو کہ یعنی کہ شریک ہوگا 1959 کے بعد پہلا کورین لیڈر نارتھ کوریا کا جو اس پریڈ کے اندر جب شریک ہو رہا ہے. زبردست استقبال ان کا وہاں پر ہوا ہے. کم جونگ ان ارائیوز ان بیجنگ فار چائناز وکٹری ڈے کمیموریشنز. اور 80 سال اب ہو چکے ہیں جو یہ فتح حاصل ہوئی تھی, اور اس میں آپ دیکھیے کہ کتنے بڑے بڑے لیڈر, سب سے بڑھ کر پیوٹن اور اب کم جونگ ان وہاں پر جب موجود ہوں گے. یعنی ایک تاریخی لمحہ ہے, ہر لحاظ سے ایک ایک گھنٹہ ایک تاریخی لمحہ ہے, کیونکہ آپ پوری تاریخ کا جب رخ موڑ رہے ہیں. اور بھرپور طاقت کا مظاہرہ چائنا کی جانب سے کیا جائے گا. چائنا کے ویپنز, ایڈوانسمنٹ, ٹیکنالوجی, فائٹر جیٹس اور وہ ساری چیزیں جو ابھی تک دنیا نے دیکھی بھی نہیں ہیں, آج اس کا جو مظاہرہ کیا جائے گا. بھرپور طاقت کا مظاہرہ آج چائنا کرنے جا رہا ہے, اور یہ سب وہاں پر موجود ہوں گے, تو یعنی وہ بھی سب اس کے ساتھ ہے. پیوٹن اور پریزیڈنٹ شی کی ملاقات ہوئی ہے, ہائی لیول بائی لیٹرل دو طرفہ تعلقات کے اوپر میٹنگ ہوئی ہے. لیکن بہت ساری ان کی جو میٹنگز ہیں وہ ٹرائل لیٹرل بھی ہوئی ہیں, یعنی مختلف ملکوں کو شامل کر کے ٹرائل لیٹرل ٹاکس بھی ہوئی ہیں, جس میں سب سے بڑی جو میٹنگ ہوئی ہے وہ منگولیا کے جو سربراہ ہیں, ہیڈ آف دی گورنمنٹ ہیں, ان کے ساتھ ہوئی ہے. کیونکہ ایک اور تاریخی ایگریمنٹ جب طے پا گیا ہے, چائنا اور رشیا کے درمیان جو پائپ لائن ہے, انرجی پائپ لائن, اس کے اوپر دستخط انہوں نے کر لیے ہیں. یہ ایک ہسٹورک, اور پیوٹن نے کہا کہ اب ہمارے جو تعلقات ہیں چائنا کے ساتھ وہ ہائیسٹ لیول کے اوپر ہیں, اور رشیا اور چائنا کے جو ریلیشنز ہیں وہ ستون ہیں اس نیو آرڈر کے. اگر ہمارے یہ تعلقات نہ ہوتے تو پھر ظاہر ہے کہ ہم نیو ورلڈ آرڈر کی طرف جا ہی نہیں سکتے تھے. پیوٹن hails China's ties as unprecedented in Beijing visit. unprecedented. اور میں آپ کو بتاؤں کہ ماضی میں یعنی کہ تھے دونوں کمیونسٹ تھے, لیکن چائنا اور رشیا کی, سوویت یونین کی کوئی اچھی تعلقات نہیں تھے, معاملات بہت خراب رہے. اس لیے آپ دیکھتے ہیں کہ چائنا جو ہے اس نے امریکہ کے ساتھ جو معاہدہ کیا نکسن دور کے اندر, اور تھرو پاکستان یہ معاہدہ ہوا تھا, تو ماضی میں وہ تعلقات اتنے اچھے نہیں رہے, اور سوویت یونین جب وہ اکیلا آخر میں رہ گیا تھا. لیکن اب یہ تعلقات ہائیسٹ لیول کے اوپر ہے, اور یہی وہ اتحاد ہے جو سب چیزیں بدل رہا ہے. اگر اس اتحاد کی چھتری تلے بھی سب اکٹھے ہو رہے ہیں نا, تو اس لیے امریکہ اس اتحاد کو توڑنا چاہتا ہے. ڈیورنگ ہائی لیول ٹاکس ان بیجنگ, پیوٹن اور پریزیڈنٹ شی نے کرٹیسائز کیا ویسٹرن پالیسیز کو. روٹین میں تو اجلاس ہوتے رہتے ہیں, اس کا باقاعدہ مقصد ہی یعنی کہ یہ اعلان تھا. ویسٹرن پالیسیز کو دونوں نے کرٹیسائز کیا, اور یہ عہد کیا ٹو شیپنگ اے ملٹی پولر ورلڈ آرڈر, گلوبل آرڈر. اور دونوں نے یہ عہد کیا کہ ہر صورت میں ہماری جو منزل ہے وہ ملٹی پولر دنیا بنانا ہے, جس میں کسی ایک کی چودراہٹ نہیں ہوگی بلکہ مختلف پاور سینٹرز ہوں گے. کیونکہ جب ایک کی چودراہٹ نے ہم نے دیکھ لیا ہے کہ اس کا نتیجہ کیا نکلا. اس کا نتیجہ یہ نکلا لیبیا, اس کا نتیجہ نکلا افغانستان, عراق, شام, یمن, فلسطین, یہ سب اسی کے نتائج ہیں. صومالیہ, سوڈان, یہ اس یعنی ایک ملک کی چودراہٹ کا یہ نتیجہ. اگر دوسرے پاور سینٹرز بھی ہوتے تو وہ الاؤ نہ کرتے, یعنی وہ بھی ظاہر ہے کہ مدد کو آتے, تو یہ ساری صورتحال نہ پیدا ہوتی. تو ایک کی چودراہٹ جو ہے اس نے دیا کچھ نہیں دنیا کو, اور پھر جو کئی سو سال سے جو چلتا چلا آ رہا ہے اب اس کو بدلنا جو بہت ضروری ہے, اور یہ انسانیت کی نجات کے لیے بہت ضروری ہے. اور انہوں نے کہا کہ ہماری کلوز کمیونیکیشن جب ہو رہی ہے, اور اسٹریٹجک سطح کے اوپر جو معاملات ہیں, یعنی اب بہت ساری ایسی چیزیں جو ہم کلوز کمیونیکیشن ہماری ہوتی ہے, اور یہ مظاہرہ ہے کہ ہمارے تعلقات کی سطح کے اوپر جا چکے ہیں. اور پریزیڈنٹ شی لاؤڈز چائنا رشیا ٹائز ایز ایگزامپل آف میجر کنٹری ریلیشنز, یعنی دونوں نے اس بات کو کہا کہ بھئی ہمارے تعلقات کس سطح کے اوپر جا چکے ہیں. اینڈ رشیا چائنا سائن نیو سائبیریا گیس پائپ لائن ڈیل. تو یہ جو ہے یہ پائپ لائن منگولیا سے ہوتے ہوئے یعنی چائنا کو جب کنیکٹ کرے گی, اور اس کی بہت زیادہ اہمیت ہے, کیونکہ ایک چیز ہے نا, آپ آرڈر کے لیے چھوٹی بات تو نہیں ہوتی, آپ پورے آرڈر کو بدل رہے ہیں تو چھوٹی بات نہیں ہوتی. تو اس کے لیے وہ ٹریڈ روٹس بنانا بہت ضروری ہیں, وہ انرجی پائپ لائنز بنانا بہت ضروری ہیں جو ویسٹرن سینکشن سے پاک ہوں, وہ انفلوئنس نہ کر سکیں. تو اب دیکھیے رشیا کو بہت ضرورت ہے اپنی انرجی سیل کرنے کی, اور یہ جو پائپ لائن ہے اس کی ہسٹورک اہمیت اس لیے ہے کہ یہ منگولیا سے ہو کر گزرے گی. دونوں ملک آپس میں کنیکٹ ہو رہے ہیں, اس میں ویسٹ کیا کر لے گا, ویسٹ کیسے اس کو روکے گا. رشیا سے جرمنی پائپ لائن جا رہی تھی, سی آئی اے نے اور یوکرین نے اڑا دی, ٹھیک ہے, تو اس کا وہ کیا کریں گے. تو وہ ٹریڈ روٹس, وہ انرجی پائپ لائنز جو سینکشن سے اور ان کے انفلوئنس سے پاک ہیں, وہ بہت ضروری. تو رشیا کو اپنی انرجی بیچنی ہے تاکہ ریونیو جنریٹ کر سکے اپنی اکانومی کو چلانے کے لیے, اور چائنا کی اتنی بڑی انڈسٹری کو مزید انرجی چاہیے, اور رشیا کی صورت میں انہیں میسو اور چیپ انرجی مل رہی ہے, انہیں اور کیا چاہیے. اور اس کا ایک اور نتیجہ ہے, وہ یہ ہے کہ چائنا جو پروڈکٹس تیار کر رہا ہے وہ آلریڈی یورپ اور امریکہ سے, جاپان سے, آسٹریلیا سے کمپٹیشن میں آگے ہیں, کیونکہ وہ اچھی اور سستی چیز تیار کر رہے ہیں, ٹھیک ہے. اب جب انرجی اور سستی ملے گی
تو ان کی ہائی کوالٹی چیزوں کی جو قیمت ہے وہ اور کم ہوگی، کوالٹی زیادہ قیمت تھوڑی، تو وہ کمپٹیشن میں اور زیادہ مات دیں گی تمام ویسٹرن جو پروڈکٹس ہیں. تو یہ بھی ان کو مسئلہ ہے. اور ادھر یورپ دیکھیے، یورپ اپنا کیسا بیڑا غرق کر رہا ہے. یورپ رشیا کی سستی انرجی چھوڑ کر مہنگی انرجی خرید رہا ہے اور اپنی انڈسٹری کا بیڑا غرق کر رہا ہے. وہ چونکہ انرجی مہنگی ہوگی تو جو چیز تیار ہو رہی ہے وہ مہنگی تیار ہوگی، تو جب وہ مارکیٹ میں جائے گی، ادھر چائنا کی پروڈکٹ پڑی ہوئی ہے جو ان کے برابر یا اس سے اچھی کوالٹی کی ہے لیکن قیمت ان سے ڈاؤن ہے، تو کس کو خریدا جائے گا؟ اس لیے آپ یورپ میں بھی دیکھیں نا تو آپ کو BYD جو چائنیز کمپنی ہے، اور اب ٹیسلا کو بہت پیچھے چھوڑ چکی ہے، اور ایک وقت میں ایلون مسک جو ہے وہ یہ کوئی 11-12 کی شاید بات ہے، ایلون مسک سے سوال کیا گیا BYD کے بارے میں تو وہ ہنس پڑا تھا کہ BYD کیا ہے، تو وہ BYD دنیا کی نمبر 1 کمپنی جو بن چکی ہے، ٹیسلا کو بہت پیچھے اس نے چھوڑ دیا. تو یورپ میں بھی آپ کو BYD کے ٹرکس جو چلتے ہوئے نظر آئیں گے. ٹھیک ہے، تو وہ آلریڈی چائنا ان کو کمپیٹ کر رہا ہے. اب سستی انرجی تو چائنا تو بالکل ان کو جو ہے وہ اٹھا کے باہر پھینک دے گا، پھر یہ کیا کریں گے؟ اس لیے اس کے بہت سارے پہلو ہیں، صرف یہ نہیں ہے کہ وہ ریونیو لیں گے ان کو انرجی ملے گی، اس کے آگے بھی بہت سارے پہلو ہیں. تو یہ ایک یعنی کہ ہسٹورک ہے. شی کالز فار انہینسنگ پولیٹیکل اور میوچل ٹرسٹ ہونا چاہیے. چائنا، رشیا اور منگولیا کے درمیان مزید تعلقات جو بڑھنے چاہیے. یہ ایک ایسا اقدام اٹھایا گیا ہے، کمرشل ٹائز ہے وہ دونوں کے مزید آگے بڑھیں گے. اور which they proposed an alternative to the US led global order. Alternative to the US led global order. تو یہ trilateral talks بھی ہوئی. اور اس کے ساتھ اب اگلی خبر دیکھیے، گلوبل گورننس کا انیشیٹو جو ہے وہ چائنا کی جانب سے پرپوز کیا گیا ہے. SCO کے تحت بینکس بھی بن رہے ہیں اور پراپر گلوبل گورننس جو ہے انیشیٹو انہوں نے پیش کیا ہے. اور چائنا کے فارم منسٹر کہہ رہے ہیں کہ یہ another important public good China contributes to the world. یہ ہمارا contribution ہے to the world. اب یہ گلوبل گورننس کیا ہے؟ نیو ورلڈ آرڈر کے اس سارے آپ جزویات ہیں نا، آپ کو عالمی بینکس چاہیے، آپ کو ٹریڈ روٹس چاہیے، مطلب ایک ایک جزویات ہیں. تو اس کا بہت بڑا جز جو ہے وہ گلوبل گورننس ہے. گلوبل گورننس کیا ہے؟ آپ رولز بناتے ہیں، معاملات چلیں گے کیسے، آپ نارمز بناتے ہیں کہ بھئی نارمز ہوتی ہے نا معاملات کرنے کی، ٹھیک ہے نا، آپ جو ہے وہ پالیسیز کیسے بنیں گی، انسٹیٹیوشنز آپ کھڑے کرتے ہیں، ریاستوں کے درمیان انٹریکشنز کیسے ہوگا، نان اسٹیٹ ایکٹرز جو ہے وہ کس طرح چلیں گے، انٹرنیشنل آرگنائزیشنز کیسے، اور پھر جو گلوبل ایشوز ہیں لائک اکنامک جو ایشوز ہیں، سیکیورٹی ہے، ہیومن رائٹس ہے، انوائرمنٹل جو پروٹیکشن ہے، یہ سب کا سب گلوبل گورننس کے اندر آتا ہے. تو اب آپ دیکھ لیں کہ وہ سارا نظام ہیومن رائٹس، ٹھیک ہے نا، ویسٹ نے نہ کوئی اصول چھوڑا ہے، نہ کوئی ہیومن رائٹس کا معاملہ ہے، نہ انہوں نے ریاستوں کی کسی سوورینٹی کو کوئی مانا ہے. ایک ایک چیز انہوں نے اکھاڑ کے پھینک دی ہے اور ان ریاستوں کو جب وہ سیکورٹی تھریٹ کے اندر ڈال دیا ہے تو وہ پورا ایک متبادل سسٹم جب وہ لے کر آ رہے ہیں. اور سب قومیں کہہ رہی ہیں ہم بالکل کمیٹڈ ہیں اس کے اوپر، اور فرنٹ کے اوپر کھڑے ہیں نارتھ کوریا، ایران اور وینزویلا. ٹھیک ہے، بالکل یہ قومیں جو فرنٹ کے اوپر کھڑی ہوئی ہیں. چائنا، رشیا تو ظاہر ہے وہ تو سرپرستی کر رہے ہیں، لیکن یہ قومیں اور افریقہ کی قومیں جس طرح سے آ رہی ہیں غیر معمولی. اور آپ دیکھیں افریقہ کے اندر چائنا جو ہے وہ کتنی زیادہ انویسٹمنٹ بڑھا رہا ہے، اور پچھلے دن چائنا میں افریقہ کے حوالے سے سب سے بڑا سمٹ جو ہے وہ وہاں پر ہوا. تو یہ ڈکلیریشن آف وار ہے کہ آپ پیچھے چلے جائیں، یعنی کبھی چائنا ایسے کھل کر کہتا تھا کہ ہم نیو ورلڈ آرڈر لے کر آ رہے ہیں، نہیں. تو یہ اب انہوں نے کہہ بھی دیا ہے، معاملہ بہت سارا کر بھی دیا ہے، اور مزید وہ آگے بڑھ رہے ہیں. تو چائنا جو سینچری آف ہیوملیشن سے نکلا ہے، سینچری آف ہیوملیشن سے نکلا ہے، ویسٹ نے وہاں پر جا کر کیا کچھ کیا ہے، ایک تلخ ترین تاریخ ہے، بہت ہی دردناک ہے، اور ابھی تک وہ چائنیز قوم جب وہ اس پین سے نکلی نہیں ہے. تو سینچری آف ہیوملیشن سے نکل کر غربت سے بلین آف پیپل کو نکال کر سکسیس سٹوری، اور اب جو ہے وہ گلوبل سٹیج کے اوپر وہ اپنے آپ کو پیش کر رہے ہیں، اور پوری تیاری کے ساتھ وہ آئے ہیں. ایسا نہیں ہوا کہ چائنا ایک دن اٹھا اور اس نے کہا کہ ہم نیو ورلڈ آرڈر لے کر آئیں گے. پوری تیاری کے ساتھ جب وہ یہاں پر گلوبل سٹیج کے اوپر انہوں نے اپنے آپ کو پیش کیا ہے. ٹھیک ہے، تو ابھی راستہ لمبا ہے. امریکہ اپنی پوری طاقت کے ساتھ آئے گا، ایک کے بعد ایک ملک کے اوپر حملے ہوں گے، جنگیں ہوں گی، بہت کچھ ہوگا جیسے کولڈ وار میں ہوا ہے. تو ایک مشکل سفر ہے، لیکن اب ان نیشنز کے پاس چانس کو نہیں بچا. ڈپلومیسی کر کے دیکھ لی، سب کچھ کر کے دیکھ لیا، کچھ حاصل نہیں ہوا. اب کوئی چانس بچا نہیں ہے. تو یہ وہ چیز ہے جو مڈل ایسٹ کو بھی بدلے گی، سب چیزیں بدلے گی. یمن نے جناب علی پھر اٹیک کر دیا ہے، ڈرونز ہے وہ انہوں نے بھیجے اسرائیل کی طرف، اور قطر نے کرٹیسائز کیا اسرائیل کو فار دا سائلنس آن سیز فار پرپوزل. اسرائیل جو ہے وہ جس کے اوپر حماس نے ایگری کیا اس کا جواب ہی نہیں دے رہا ہے. آپ اندازہ کریں، اس کا رسپانس ہاں نہ بھی نہیں کر رہا ہے. اور ہاں نہ اس لیے نہیں کر رہا ہے کیونکہ کوئی جواز ہی نہیں ہے. بھائی کیسے نہ کرے جس بات کو اس نے خود ایگری کیا، اب اس کو نہ کیسے کرے؟ تو کوئی جواز نہیں ہے، اس لیے وہ خاموشی جو ہے وہ کر کے بیٹھا ہوا ہے. خیر، اب یہ فوجیں چونکہ بھیج رہے ہیں تو آج ایک رپورٹس جو آئی ہیں کہ وہاں پوری طرح سے حماس تیار ہے، ان کے ٹنلز اور ان کا پورا طرح سے جو انفراسٹرکچر ہے وہ موجود ہے، اور ان کو بہت زیادہ خطرہ ہے کہ ہمیں بہت زیادہ قیمت چکانا پڑے گی. مثال کے طور پہ یہ رپورٹ دیکھیے آخر میں کہ کریکس ان دا رینکس، مطلب وہ ہلے ہوئے ہیں. نو وکٹری
नो एग्जिट इन इजराइल्स गाजा प्रीडक्टमेंट, और राइजिंग डिसेंट है, मतलब इख्तिलाफात बढ़ रहे हैं ट्रूप्स के दरमियान, रिपीटेड फेलियर इन गाजा, रिपीटेड फेलियर इन गाजा, और टेंस ऑफ थाउजेंड्स ऑफ न्यू रिजर्विस्ट को वो कह रहे हैं हम रिक्रूट करेंगे, उनको बुला रहे हैं। लेकिन जो लास्ट मेजर ऑपरेशन हुआ था गाजा सिटी में, उसकी हाई कॉस्ट इजराइल को चुकाना पड़ी थी, बहुत ज्यादा इनकी हलाकतें हुई थी, और अब वो इस खौफ में है, और कमांडर जो है वो वार्न कर रहे हैं कि जो नेक्स्ट स्टेज है गाजा सिटी को में दोबारा दाखिल होने की, कुड प्रूव इवन मोर डेंजरस, ये पहले से भी ज्यादा खतरनाक हो सकती है। इससे पहले बड़ी हलाकतें हुई, ये उससे भी ज्यादा डेंजरस साबित होगी। और गाजा सिटी का जो डेंसली अर्बन ट्रेन है, यानी एरिया ना बहुत ज्यादा यानी डेंसली पॉपुलेटेड है, और वास्ट टनल्स नेटवर्क है, पूरी तरह से टनल नेटवर्क हमास का यहां पर मौजूद है, हाई राइज बिल्डिंग्स ऑफ गाजा सिटी, और ये फॉर्मिडेबल ग्राउंड है, बैटल ग्राउंड है, फॉर्मिडेबल, कि इसको तस्खीर करना बड़ा मुश्किल होगा। और हमास को यहां पर कई महीने हासिल हो गए कि वो अपनी ताकत को यहां पर और बढ़ाएं, और यहां पर उन्होंने पता नहीं कहां कहां जब वो एक्सप्लोसिव डिवाइसेस जब वो लगा रखी है, बूबी ट्रैप्ड बिल्डिंग्स उन्होंने कर रखी हैं, और टनल्स उनकी मौजूद हैं, और स्नाइपर्स उन्होंने डिप्लॉय कर रखे हैं, पता नहीं कहां कहां पर, एंटी टैंक यूनिट्स अक्रॉस जो है गाजा सिटी वो उनके डिप्लॉयड हैं, और लाइकली कम्बैट जोन्स। तो उनको अब खतरा यह है कि इतनी तैयारी के साथ हमारा वहां पर बैठा हुआ है, और टनल्स और स्नाइपर्स और एक्सप्लोसिव डिवाइसेस और एंटी टैंक यूनिट्स, तो हम जो ही अब देखें ना जैतून में ये गए हैं, कोई हद होती है, कोई जिल्लत की भी हद होती है जो इजराइल को, और इबरतनाक शिकस्त और बेबसी की भी कोई हद होती है जो मिडिल ईस्ट के मालिक बेबस और बेहिस बनकर बैठे हुए हैं। यानी जैतून में ये दाखिल हुए हैं और 16 कैजुअलिटीज हुई हैं, फौरी बाहर निकल गए। तो अब इनको है कि भाई कितने फौजी मारे जाएंगे। 2 स्ट्रेटजीज हैं और हाई स्टेक कॉशन है। अच्छा जी, क्या 2 स्ट्रेटजीज हैं कि पहले गजा को इनसर्कल किया जाएगा, फिर डिप्लॉय किया जाएगा ग्राउंड डिवीजन को, ताकि वो एंटर हो और की अर्बन सेक्टर को जब कंट्रोल कर ले। लेकिन फ्रिक्शन जो है वो बढ़ती चली जा रही है मिलिट्री में और गवर्नमेंट में, क्योंकि जो रिजर्विस्ट हैं और ग्राउंड ट्रूप्स हैं, जो एक्टिव ड्यूटी सोल्जर्स और ऑफिसर्स हैं, वो ये सवाल करना शुरू हो गए कि ब्रॉडर स्ट्रेटजी क्या है, व्हाट कम्स आफ्टर गाजा सिटी। उन्होंने कहा कि रफा में, खान यूनस में, जबालिया में, बैत हेनान में और अल जैतून में, ये तमाम वो एरियाज हैं जिनको मल्टीपल टाइम्स वो इन्वेड किया गया, बट फेल टू प्रोड्यूस अ लास्टिंग आउटकम। लेकिन वहां हमास फिर निकल आती है। तो अब गजा सिटी में हम क्या जाकर अचीव कर लेंगे? इससे पहले भी गजा सिटी में जाकर ऐलान फतह ही किया गया था। एन इलूसिव इमेज ऑफ विक्ट्री, वो कह रहे हैं कि री एंटरिंग जो गजा सिटी है उसके ऊपर डाउट्स मजीद बढ़ते चले जा रहे हैं। क्या ये ऑपरेशन कोई बड़ी तब्दीली ऑन द ब्रॉडर कोर्स ऑफ वॉर में लेकर आ सकेगा? क्योंकि दिसंबर 2023 में यहां पर इजरायली फौज ने पैलेस्टीनियन स्क्वायर के ऊपर जो है वो जाकर ऐलान किया था कि हमने जो बड़ी फतह यहां पर हासिल कर ली है, और मीडिया ने उसको सिंबल ऑफ विक्ट्री बताया था। और उसके कुछ ही दिनों के बाद इन्होंने शिफा हॉस्पिटल के ऊपर बॉम्बिंग की थी। इसको भी इजराइल ने अपने लिए एक माइलस्टोन जब डिक्लेयर किया था। बट सच डिस्प्लेज फेल टू प्रोड्यूस लॉन्ग प्रॉमिस्ड इमेज ऑफ विक्ट्री। लेकिन ये तमाम चीजें भी वो डिक्लेयर्ड विक्ट्री जो है वो हासिल नहीं हो सकी। बाद में सारी चीजें जो है खुलकर सामने आ गई। तो ये रियलिटी है, और यानी कि वो अब इस खौफ में है। ज़ाहिर है कि नेतन्याहू को ये चीज भी नहीं रोक सकेगी, क्योंकि मैंने आपको बताया कि जो एक्सट्रीमिस्ट आइडियोलॉजी ड्रिवन जो इस तरह की कॉलोनीज बनती हैं वो उसी तरीके से अपना जारी रखती हैं रियलिटीज को देखे बगैर। तो ये है उसका रिजल्ट। अगर इनके मजीद 400-500 200 300 फौजी मारे गए तो फिर आप देखें इनके साथ क्या होगा। और इस सारे दरमियान अब मजीद अरब कितने दिन मजीद खामोश बैठते हैं, एक एक दिन मेरे ख्याल से बड़ा मुश्किल होता चला जा रहा है। फिर दूसरी इंपॉर्टेंट बात है, जब ये कौमें सफबंदी कर रही हैं कि वो चाइना के साथ खड़ी हैं, रशिया के साथ खड़ी हैं, और उर्दुगान पहुंच गए हैं चाइना, मिस्र भी चाइना के साथ ताल्लुकात बढ़ा रहा है, तो अब इन मुल्कों को फैसला करना है जो अमेरिका के इत्तेहादी हैं, जिनको अमेरिका ही से सबसे बड़ा सिक्योरिटी थ्रेट हो गया है। इन्होंने करना क्या, किस कैंप में जाना है, बैलेंस कैसे करना है और सीजफायर कैसे करवाना है। भाई जब आप चाइना की तरफ भी नहीं जा रहे और अमेरिका के हाथों सीजफायर भी नहीं हो रहा, तो ये मामला तो चलेगा नहीं ना, ठीक है ना। तो ये चल नहीं सकता है। ये ताजा तरीन सूरत हाल जो आपके साथ शेयर किया आपने, राज रखा करें। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।